अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान PGF न्यूज़ नेटवर्क इंटरनेशनल पाकिस्तान से PGF अशफाक जाफरी आपसे मुखातिब है। लियारी के थाना बगदादी के से मुअत्तल किए गए SHO को आवाम ज़्यादती समझ रही है और शवाहिद भी यही बता रहे हैं कि एक पुराना केस नेपियर थाने का और लियारी में जो जराइम को उखाड़ने की जद्दोजहद वो नहीं भाई। 4 जराइम पेशा अनासिर और उनके सहूलतकार राशि अफसरान एक दरख्वास्त दे दें SSP को, और SSP जमाल खान लगारी जैसे ऐसे अफसर जिसकी कारकर्दगी का रिकॉर्ड तो बड़ा तवील है। इल्ज़ामात जो है वो है किरदार कुशी। ऐसे इल्ज़ामात के तहत मुअत्तल किया गया है, ये ज़्यादती है। IG सिंध से हम राब्ते में हैं, कराची पुलिस के अच्छे अफसरान से भी राब्ते में हैं। गुज़िश्ता रात 2:30 बजे तक हमारी मीटिंग हुई। हमने आवाम को बड़ी मुश्किल से रोका, वो सड़क पर आना चाहते थे और हमें धमकियां दी जा रही थी। पुलिस के आला अफसरान में नाम लूँगा तो है, बस नाम नहीं ले रहा तो वो इसमें अपनी इज्जत समझे और अपने फैसलों पर नजरसानी करें। हम नेपियर के चौधरी अरशद को भी अच्छी तरह जानते हैं कि उन्होंने किसके कहने पर ये सारा ड्रामा रचाया। उस स्मगलशुदा छालिया के मालिक को भी तो लेकर आओ। कहां से आ रही थी छालिया, किसको पहुंचाई जा रही थी छालिया? मुआसवा तो चौधरी अरशद का भी होना चाहिए। रात 2:30 बजे तक हम लियारी की गलियों में आवाम को मुश्तैल होने से रोकते रहे। वो गम और गुस्से में भरे हुए थे और सड़कों पर मुजाहरा करने का प्रोग्राम था आज शाम 4 बजे। आवाम को मुतमईन करना है, उन्हें पुरअमन रखना है। हम बाहमी मुशावरत के बाद इस नतीजे पर पहुंचे कि बरोज़ जुम्मा हम अलामती धरना देंगे लियारी गेट वे पर, जो शाह अब्दुल लतीफ बिटाई रोड पर बना हुआ है और जहां से लियारी का दाखिला होता है। हम यहाँ धरना देंगे, अलामती धरना देंगे बाद नमाज जुमा, और ये अलामती धरने के दौरान हम ऐलान अपना जारी करेंगे कि हम तवील मुद्दती धरना भी दे सकते हैं, भूख हड़ताल भी कर सकते हैं। और मैं ता दमे मर्ग, चाहे मेरी जान चली जाए, मैं भूख हड़ताल करूंगा आवाम के मसाइल पर, पुलिस के मसाइल पर। ये हमारे मुहाफिज हैं, हमारे बच्चों के मुहाफिज हैं, हमारे माल के मुहाफिज हैं, हमारी जान के मुहाफिज हैं। हम इनके लिए भरपूर इज़हार यकजहती करेंगे जो अच्छे अफसरान हैं और फिर वो ज़्यादतियों का शिकार होते हैं। अब हम आते हैं DMC साउथ की तरफ। DMC साउथ में इंसदाद तजावुज़ात का जालिम तरीन डायरेक्टर काजिम शाह मुअत्तल कर दिया गया। हमने जदोजहद की। अब नंबर है PS 108 के MPA अब्दुल रशीद का। हम शवाहिद सामने ला चुके हैं, दस्तावेजी शवाहिद हमारे पास मौजूद है। हम जमात इस्लामी की क़यादत से भी अपील कर चुके हैं। जुम्बिश न जुम्बिश, आगे क्या कहूँ। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं को भी कहता हूँ कि देखें, आपकी छतरी तले बहुत कुछ हो रहा है। ये डायरेक्टर, मुअत्तल डायरेक्टर काजिम शाह जो 10 लाख रुपए तकसीम करता था, कहाँ से करता था,
گھر سے لے کر آتا تھا، اس کے پاس دولت کا کنواں ہے. اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. کاظم شاہ معطل ہو گیا ہے، اس کی بحالی کے لیے اگر کسی نے کوشش کی تو پھر اس کے چہرے کو بے نقاب کریں گے ہم، عوام کے سامنے لائیں گے ہم. جیسے ہم نے لیاری جنرل اسپتال سے سابق ایم ایس ڈاکٹر انور پالاری جیسے جنسی درندے جو ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں پر بری نظر ڈالتا تھا، ہم نے اسے روانہ کیا، اسی طرح ہم ان کو بھی لیاری سے روانہ کریں گے جو لیاری کی عوام کے ساتھ مسائل پیدا کر کے کھیلتے ہیں. اب بند کر دو یہ کھیل زیادہ دن نہیں چلے گا. عوام میدان میں آ چکی ہے، عوام کبھی غلط نہیں ہوتی، اور لیاری کی عوام نے تو آپ کے کراچی کے لیے اپنا خون بہا دیا ہے، آپ کا سمندر محفوظ رکھنے کے لیے، تاکہ سی پیک شروع ہو سکے. سی پیک کے لیے لیاری کی خونی قربانیاں دیکھو گے تو لیاری 2008 سے 2013 تک آگ اور خون کے سمندر سے گزرا ہے، تاکہ پورے پاکستان کو معاشی سطح پر مستحکم کیا جائے اور یہاں کے غریب عوام کو روزگار ملے ان کے گھر کے پاس. میں مزید اگلی کلپ میں اعلان کروں گا. میری طبیعت خراب ہو رہی ہے بہت زیادہ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہوں، آخری سانس تک مظلوم عوام کے ساتھ ہوں، اچھے پولیس افسران کے ساتھ ہوں. پاک فوج تو ہماری جان ہے، رینجر سندھ ہمارے رگوں میں دوڑتی ہے، ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ریاست پاکستان کے حکم کے ہم پابند ہیں. ہم ایس او پیز کا بھی خیال کریں گے. ہم امن امان کا مسئلہ پیدا ہونے سے بھی روکیں گے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی شرارتی شرارت کر جائے. ہم محسوس کر رہے ہیں کہ شرارتی عناصر سرگرم ہو چکے ہیں، لیکن وہ آگاہ رہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ارد گرد کہیں اشفاق جعفری موجود نہ ہو، کیونکہ اشفاق جعفری اب صرف اکیلا اشفاق جعفری نہیں ہے. لیاری کا ہر فرد، ہر بزرگ، ہر نوجوان، ہر صحافی اشفاق جعفری بن چکا ہے. انشاءاللہ سیاست کو بھی دیکھ لیا عوام نے، سماجی رہنماؤں کو بھی دیکھ لیا، اب ہم جیسے حقیر فقیروں کی جدوجہد بھی دیکھیں گے، اور انشاءاللہ ہم ہوں گے کامیاب. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. وما علینا الا البلاغ.